उज़ैर अलैहिस्सलाम का। फरमाते हैं कि गुज़र हुआ इनका एक बस्ती से, चूँकि नमरूद जो है ये लक़ब है, इराक़ के बादशाहों का लक़ब था, जैसे मिस्र के बादशाहों का लक़ब फ़िरऔन था। मिस्र के बादशाह जितने गुजरे वो तमाम फ़राइना, और इराक़ के बादशाह अक्सर जो गुजरे तो नमरूद के लायक ये लक़ब था नमारदा। तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम की जाए पैदाइश अर्क जो कि शहर है इराक़ का, तो इराक़ के एक बादशाह जो कि लक़ब नमरूद था और नाम उसका वक्त नसर था, इसने हमला किया था फ़लस्तीन पर। बहरहाल यहूदी उस वक्त आबाद थे वहाँ। 6 लाख को कत्ल किया, 6 को साथ ले गया, 6 लाख को ग़ुलाम बना के साथ ले गया। तमाम शहर को बिल्कुल ईंट से ईंट बजा दी, उजाड़ के चला गया। गुजर हुआ वहाँ से उज़ैर अलैहिस्सलाम का, अल्लाह उसको ज़िक्र फरमा रहे हैं आयत में, और या कल्लज़ी उस शख्स के मर्रा गुजरा अला क़रयतिन एक बस्ती पर, वही खाविया जो कि वीरान थी, ख़राब थी, अला उरूशिहा अपनी छतों पर, यानी टूटी फूटी छतों पर पड़ी हुई थी सब कुछ। काला बोला अन्ना युहयी हादिहिल्लाहु बअद मौतिहा, कहाँ ज़िंदा करे हादिहिल्लाह अल्लाह इसको बाद मौतिहा, बाद मरने के, यानी ये जो टूट फूट का शिकार है सब कुछ, ये कैसे इनको हयात कैसे मिलेगी बाद मरने के। अल्लाह ताला ने फ़हमा तो वो मौत दे दी उसको, मियात आमिन 100 साल। अल्लाह ताला यहाँ हशर और नशर को, हशर और नशर के इस बात का एक तस्करा सा है कि ऐसे ही हशर में भी यही होगा, मैदान हशर में कि तमाम जो है सबको इकट्ठा किया जाएगा, सबको उठाया जाएगा, सब मरे होंगे, उन मरे हुओं को अल्लाह उठाएगा। सुम्मा बअसहू, फिर उठाया अल्लाह ने उसको। काला पूछा, काला फरमाया अल्लाह ने, कम लबिस्ता, कितना वक्त गुजरा है यहाँ पर। काला फरमाया लबिस्तु यौमन औ बाद यौमिन, गुजरा मुझ पर दिन या दिन का बाद हिस्सा। काला फरमाया बल लबिस्त मिअत आमिन, बल्कि 100 साल गुजर गए हैं यहाँ पर। फंजुर देखो इला तआमिका, अपने खाने को, व शराबिका, पीने को, लम यतसन्ना, सड़ा नहीं हो। वंजुर देखो इला हिमारिका, अपने गधे को, वलिनजअलका, बनाते हैं हमने, बनाया आपको हमने, आयतन, निशानी, यानी पहले तो आप ही को निशानी बनाई, लिन्ना से लोगों के लिए। वंजुर इलल इज़ामी, गधे की बात आई कि भाई गधे को देखो, आपका 100 साल बाद जो है जीना, बाद मरने के, ये तो निशानी है आपका बनाना लोगों के लिए, और आपकी यकीन के लिए। वंजुर देखो इलल इज़ामी, गधे को, कैफ़ नुनशिज़ुहा, कैसे उठाते हैं हम इसको, कैसे इकट्ठा करते हैं हम इसको, यानी इसकी हड्डियों को। सुम्मा नक्सूहा लख्मन, और पहनाते हैं, चढ़ाते हैं, लख्मन, गोश इसका, इस पर। फलम्मा तबय्यन लहू, जब ज़ाहिर हुआ उसको, काला फरमाया अअलम अन्नल्लाह अला कुल्लि शैइन क़दीर, जान गया मैं कि अल्लाह हर चीज़ पर कादिर है। ये अल्लाह की तरफ से इसका जिक्र फरमाया इस आयत में, इब्तिदा इस काफ़ी तशबीह से, इस
اسم موصول کو متصل کر کے او کلذی شخص مثل اس شخص کے کہ مرہ گزرا علی قریۃ ایک بستی پر وہی خاویہ جو کہ خراب تھی، گھری پڑی ہوئی تھی، ویران تھی، علی عروشہا چھتوں پر اس کی. بولے کالا بولے انا یحیی ہذہ اللہ بعد موتہا، کیسے زندہ کریں گے ان کو بعد موتہا، بعد مرنے کے ان کے. فامر اللہ، اللہ نے ان کو موت دے دی حضرت علیہ السلام کو، 100 عام 100 سال، ثم بعثہ پھر اٹھایا ان کو. قال فرمایا اللہ نے کم لبثت، اتنا گزرا پر وقت. قال لبثت یوما او بعد یوم، گزرا مجھ پر یومن دن او بعد یومن، یا دن کا کچھ حصہ. قال بل لبثت 100 عام، بلکہ گزرے آپ پر 100 سال. فانظر الی طعامک، دیکھو اپنے کھانے کو. اب اللہ کی قدرت کہ اللہ نے کھانے کو جو کا توں 100 سال جو کا توں سڑا نہیں، کچھ بھی نہیں ہوا، پانی کھانا بالکل ویسے کا ویسا. اور جو کہ عمومیت میں ہے، عام صورت ہے کہ کوئی چیز مر جائے اور اس کا ذرہ ذرہ ہو جانا کسی جانور کا، اللہ نے گدھے کو ویسا کر دیا. کھانے پینے کے بارے میں فرما دیا کہ فانظر الی طعامک و شرابک لم یتسنہ، اپنے کھانے اور پینے کو دیکھو سڑا تک نہیں ہو، جیسا تھا ویسا ہی ہے. وانظر، دیکھو الی حمارک، دیکھو اپنے گدھے کو. ولنجعلک آیۃ للناس، اور بنایا ہم نے آپ کو نشانی للناس، لوگوں کے لیے، یعنی آپ کو نشانی بنا دی لوگوں کے لیے کہ 100 سال بعد آپ جی رہے ہو. کیونکہ اللہ نے بھیجنا تھا ان کو جو ہے یہود کی طرف، تو اللہ نے خود اس کو بھی نشانی بنا دیا اس کے لیے، اور اس کو نشانی کے طور پہ دکھا دیا، خود حضیر علیہ السلام کو نشانی کے طور پہ دکھا دیا گدھے کو اور اس کے کھانے پینے کو. کہ کھانا پینا تو ویسا ہی ہے، اور گدھا جو ہے بعد مرنے کے مٹی میں مٹی ہو چکا، ذرہ ذرہ ہو چکا. اللہ تعالیٰ نے فرمایا وانظر الی العظام، دیکھو ہڈیوں کو، کیف ننشزها، کیسے ہم اٹھاتے ہیں، ثم نکسوها لحما، اور کیسے پہناتے ہیں اس کو گوشت. فلما تبین له، جب بیان ہو گیا اس کو، بیان کیا لہو اس کو، قال، بولا اعلم ان اللہ علی کل شیء قدیر، بے شک اللہ جو ہے قادر مطلق ہے ہر چیز پر. فرماتے ہیں یہ بستی یروشلم کی بستی تھی. یہود جو ہے یہاں نہایت ہی نافرمانیوں پہ اترے ہوئے تھے. اللہ نے بخت نصر کو، عراق کے بادشاہ بخت نصر کو، جس کو نمرود بھی بولا جاتا تھا، اس کو ان پر مسلط کیا. اس وقت ان کی آبادی 12 لاکھ تھی. 6 لاکھ کو آ کے انہوں نے قتل کیا اور 6 کو ساتھ غلام کی حیثیت میں لے گیا. چونکہ اللہ نے عزیر علیہ السلام کو بھیجنا تھا ان کی طرف، تو لہذا ان کو جو ہے یہ دکھلا کے، نشانی بنا کے اور نشانیاں دکھلا کے اس پہ قائل کر دیا کہ ان اللہ علی کل شیء قدیر، اللہ تعالیٰ جو ہے ہر چیز پر قادر ہے.